अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ पलबशा महमूद और मैं हूं शुमाइल अरशद। खबर यह है कि हुकूमत ने आवाम के बड़े जख्मों पर छोटी पट्टियां लगा दी। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में बड़ी कमी के बावजूद हुकूमत ने पेट्रोल सिर्फ 4 रुपए 8 पैसे सस्ता करने का ऐलान कर दिया। डीजल भी 2 रुपए 45 पैसे सस्ता किया गया। फी लीटर पेट्रोल 332 रुपए 95 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत 389 रुपए 93 पैसे फी लीटर हो गई। हुकूमती फैसले पर अवाम एक बार फिर भड़क उठे। हुकूमत ने अवाम के बड़े जख्मों पर छोटी पट्टियां लगाई हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी तो की गई है, लेकिन कमी मामूली है। आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में बड़ी कमी के बावजूद हुकूमत ने पेट्रोल सिर्फ 4 रुपए 8 पैसे सस्ता करने का ऐलान किया, जबकि डीजल भी 2 रुपए 45 पैसे सस्ता किया गया है। फी लीटर पेट्रोल 332 रुपए 95 पैसे का हो गया है, जबकि डीजल की कीमत 389 रुपए 93 पैसे फी लीटर हो गई है। हुकूमती फैसले पर अवाम एक बार फिर मायूस हैं। आलमी सतह पर तेल की कीमतों में इजाफे से मुल्क में महंगाई का नया तूफान आने का खदशा पैदा हो गया। वजारत खजाना की रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई में महंगाई 10% तक रहने का इम्कान है, जबकि गैर मुल्की सरमायाकारी और बरामदात में भी नुमाया कमी देखी गई है। अवाम के लिए एक और माशी झटका। आलमी सतह पर तेल की कीमतों में इजाफे से पाकिस्तान में महंगाई का नया तूफान आने का खदशा। तस्दीक खुद वजारत खजाना ने अपनी ताज़ा रिपोर्ट में कर दी। वजारत खजाना की माहाना आउटलुक रिपोर्ट के मुताबिक जुलाई 2026 में महंगाई की शरह 9 से 10% तक रहने का इम्कान है। रिपोर्ट में खबरदार किया गया है कि अमरीका और ईरान की कशीदगी आलमी तवानाई की कीमतों के लिए बड़ा खतरा बन चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक माली साल 2025 और 26 के दौरान बराह रास्त गैर मुल्की सरमायाकारी में 33.9% की नुमाया कमी देखी गई, जबकि मुल्की बरामदात भी 6.4% कमी के साथ 30.8 अरब डॉलर हैं। दूसरी जानिब तरसीलात ज़र 8.6 अरब डॉलर हो गई। FBR की टैक्स वसूलियों में 10.8% इजाफा रिकॉर्ड हुआ। ताहम जुलाई तक सितंबर कम बारिशों के बायस कपास, चावल और गन्ने जैसी खरीफ की फसलें शदीद मुतासिर होने का खदशा जाहिर किया गया है। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स ने पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती कीमतों पर 8 अगस्त से मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान कर दिया है। कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ट्रांसपोर्टर्स रहनुमा मलिक शहजाद आवान का कहना था कि पेट्रोल और डीजल की कीमतों में यौमिया तब्दीली ख़त्म की जाए। उन्होंने माहाना निज़ाम लाने और 7% विद होल्डिंग टैक्सेस ख़त्म करने का मुतालिबा भी किया है। रोज़ाना की बुनियाद पर डीजल पेट्रोल की कीमतों में तब्दीली का फेडरल गवर्नमेंट का डिसीजन हो या रोज़ाना की बुनियाद पर डीजल पेट्रोल की कीमतों में इजाफे का जो वफाकी हुकूमत का फैसला हो और दीगर विद होल्डिंग टैक्स, टूल टैक्स में इजाफा हो या दीगर हमारे मुल्क की जो दिसंबर की हमारी 10 दिन की हड़ताल थी उसमें वफाक, पंजाब, सिंध उनकी तरफ से जो मुआहदे किए गए उस पर अमल दरामद ना होने की वजह से आज पाकिस्तान भर की तमाम एसोसिएशन ने मुतफ़िक़ा तौर पर 8 तारीख से 8 अगस्त से बरोज़ हफ्ते के दिन से हम मुल्क की हड़ताल का ऐलान करते हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज़ नईमुर रहमान ने कहा है कि फरसूदा निज़ाम से आवाम को हुकूक नहीं मिल सकते। नाम निहाद सियासतदान जो चापलूसी करते हैं, उनके इत्तेहाद ने आवाम का जीना मुश्किल कर दिया है। एक तबके ने 78 साल तक हम पर हुक्मरानी की, लेकिन हालात आज भी बदतरीन है। महंगाई, पेट्रोलियम लेवी और बिजली के भारी बिलों के खिलाफ शाहरा कायदीन पर खवातीन का समंदर उमड़ अमीर जमात इस्लामी ने हुकूमत को आड़े हाथों लिया। IPPs माफिया के खिलाफ आर या पार की जदोजहद का बगल बजा दिया। वक्त आ गया है कि मजमूई तौर पर महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ इस जद्दोजहद को तेज किया जाए। इसलिए पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ इस तहरीक को तेजतर करना है। खवातीन मार्च से खिताब करते हुए हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि अब फॉर्म 47 की हुकूमत को घर भेजने का वक्त आ गया। गरीब आवाम से पेट्रोलियम लेवी के नाम पर भत्ता टैक्स वसूल किया जा रहा है। ये पैसे कहां से रिकवर करते हैं? पेट्रोलियम की लेवी से करते हैं, डीजल की लेवी से करते हैं। उन्होंने मुतालबा किया कि हुकूमत पेट्रोलियम लेवी का खात्मा करे। IPPs के जालिमाना मुआहदे मनसूख करके उनका फॉरेंसिक ऑडिट कराया जाए। अमीर जमात इस्लामी ने 7 अगस्त को कराची ताजतराल मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान भी किया। अहले कराची डाकुओं और जराइम पेशा अनासिर के रहमो करम पर पुलिस भी महफूज नहीं है। सुपर हाईवे पर मुलजिमान ने पुलिस एहलकार हमजा जमान को शहीद कर दिया। भैंस कॉलोनी में डकैती की CCTV फुटेज सामने आ गई। दूसरी जानिब ताजिर मीर रजा के कत्ल केस में तफ्तीशी टीम में CPLC को भी शामिल कर लिया गया है।
کراچی میں نہ پولیس اہلکار محفوظ نہ عام شہریوں کی جان و مال. شہر قائد میں فائرنگ سے پولیس اہلکار کی شہادت اور سنسنی خیز ڈکیتی کے واقعات. تاجر میر رضا کے قتل میں بھی اہم پیش رفت. سائٹ سپر ہائی وے جمالی پل کے قریب نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے پولیس اہلکار حمزہ زمان کو شہید کر دیا. واقعے کے بعد ملزمان فرار ہو گئے. دوسری جانب بھینس کالونی روڈ نمبر 7 پر قائم گیس سلنڈر کی دکان میں رات گئے 2 مسلح ڈکیت موٹر سائیکل سمیت گھس گئے اور دراز سے تمام نقدی موبائل فون لوٹ کر بآسانی فرار ہو گئے. CCTV فوٹیج سامنے آنے کے بعد بھی ملزمان گرفتار نہ ہو سکے. ادھر نوجوان تاجر میر رضا علی کے کیس میں اہم پیش رفت ہوئی ہے. CPLC کے اسسٹنٹ چیف کو بھی تکنیکی معاونت کے لیے تحقیقاتی ٹیم میں شامل کر لیا گیا. کچھ روز قبل میر رضا کی لاش برآمد ہوئی تھی. پولیس نے کہا نوجوان مقروض بھی تھا. تاہم تحقیقات جاری ہیں کہ اس نے خودکشی کی ہے. کہ آزاد کشمیر الیکشن کا دوسرا مرحلہ غیر سرکاری اور غیر حتمی نتائج کے مطابق قرا نون لیگ کے نام نکلا. 20 میں سے 14 نشستوں پر میدان مار لیا. پیپلز پارٹی 5 حلقوں پر کامیاب. مہاجرین کی 12 میں سے 10 نشستوں پر نون لیگ نے قبضہ جمایا. 2 پر پیپلز پارٹی براجمان. مظفر آباد کی 9 میں سے 3 نشستوں پر نون اور 3 پر PP کامیاب رہی. فاتح امیدواروں کے حامیوں کا جشن. الیکشن کمیشن کے مطابق حلقہ LA 27 میں شدید بارشوں اور لینڈ سلائیڈنگ کی وجہ سے ووٹ کاسٹ نہیں کیے جا سکے. حلقے میں پولنگ اب 4 اگست کو ہوگی. کراچی میں پولیس کی جانب سے MQM مرکز بہادرآباد کو سیل کرنے کی کوشش. پارٹی رہنماؤں نے بغیر سرکاری حکم نامے کو مرکز سیل کرنے سے روک دیا ہے. وفاقی وزیر مصطفیٰ کمال کی MQM مرکز پہنچے. کہا کہ سب کچھ ٹھیک کر لیں گے, کچھ بھی سیل نہیں ہو رہا. ابھی یہ تالا چابی والا ڈرامہ چل ہی رہا تھا کہ میدان میں وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کی انٹری ہوئی. بس پھر کیا تھا, صحافیوں نے انہیں گھیرا اور سوالات کی بوچھاڑ کر دی. مگر مصطفیٰ کمال نے بھی چستی دکھائی. ایک ہی جملے میں سب ابلتے جذبات پر ٹھنڈا پانی ڈال دیا. کہا کہ اتوار کے واقعے پر کچھ نہیں کہنا چاہتا, سب ٹھیک کر لیں گے, کچھ سیل نہیں ہو رہا. کچھ بھی سیل بل نہیں ہو رہا اور ٹھیک ہو جائے گا سر, نو وری, کوئی مسئلہ نہیں. تو کیا کہتے ہیں دونوں کل آج بیٹھیں گے, ساتھ بیٹھیں گے؟ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں, ٹھیک ہو جائے گا. کر رہے ہیں تو ٹھیک کر رہے ہیں انشاءاللہ, ڈونٹ وری, پریشان نہ ہو, ٹھیک ہو جائے گا سارا. یعنی مصطفیٰ کمال نے صاف بتا دیا کہ ٹینشن نہ لے, سسپینس ختم ہو چکا, سب کنٹرول میں ہے. نام سے منعقد کرے گی اور ہر احتجاج کی بھی 2 پروگرام ہوں گے. مصطفیٰ کمال نے اعلان کر دیا, کہا احتجاج ستمبر میں ہوگا. دوسری جانب مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی مرکز بہادرآباد سے روانہ ہو گئے. گزشتہ روز کے واقعے پر بات کرنے سے انکار کرتے ہوئے کہا کہ سب کو جشن آزادی مبارک. مزید بولے جو کل ہوا گزر گیا, جو آگے ہوگا اچھا ہوگا. آزادی مبارک. اگست کا مہینہ ہے, سب کو جشن آزادی مبارک. تھینک یو. کل جو کچھ واقعہ ہوا کل کی بات تو آئندہ سب سے بات ہو رہی ہے, سب سے بات سب اچھا ہوگا. کوئی MQM بہادرآباد مرکز پر اتوار کو پیش آنے والا واقعہ غلط فہمی کا نتیجہ تھا. MQM رہنما ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی نے خاموشی توڑ دی. کہا کہ تکرار کے باعث ناخوشگوار واقعہ پیش آیا. قیادت نے معاملے کا جائزہ لیا ہے, اب صورتحال بہتر ہو رہی ہے. ملک کے مختلف علاقوں میں بارشوں, سیلابی ریلوں اور حادثات کے باعث خواتین اور بچوں سمیت متعدد افراد جاں بحق اور زخمی ہو گئے, جبکہ کئی علاقوں میں املاک اور زرعی زمینوں کو بھی شدید نقصان پہنچا. جہلم میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.